Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. In today's video, we will learn the translation of paragraph number 5 and 6 of Unit 8, which is Pollution Free Pakistan with greenery all around. So let's get started. Paragraph number 5. Moreover, creating awareness among the public is equally important. मजीद ये कि अवाम में आगाही पैदा करना, क्रिएटिंग अवेयरनेस, आगाही पैदा करना, बेदारी पैदा करना among the public अवाम में is equally important, वो भी इतना ही जरूरी है. People need to understand that their daily choices can either harm or help the environment. People need to understand, लोगों को ये बात समझने की ज़रूरत है that their daily choices, कि उनके रोज़ाना के इंतखाबात can either harm, वो या तो नुकसान पहुंचा सकते हैं, और help the environment, या माहौल की मदद कर सकते हैं, यानी माहौल को बेहतर बनाने में मदद कर सकते हैं. डेली चॉइसेस का मतलब यहाँ पर यह है कि लोग रोज़ाना जो भी काम करते हैं, कोई भी उनका जो अमल है वो अच्छा है तो वो माहौल को हेल्प करेगा, एनवायरनमेंट को बेहतर बनाने में मदद करेगा, और अगर वो बुरा है तो वो उसको नुकसान पहुंचाएगा. फॉर इंस्टेंस, मिसाल के तौर पर, बर्निंग गार्बेज और यूजिंग प्लास्टिक बैग्स माइट सीम इजी, बट दीज एक्शंस पोल्यूट द एयर एंड वाटर. फॉर इंस्टेंस, मिसाल के तौर पर, बर्निंग गार्बेज, कूड़ा किटकट को जलाना, और यूजिंग प्लास्टिक बैग्स, या प्लास्टिक के थैलों का इस्तेमाल, माइट सीम इजी, वो आसान दिखाई देता है. बट दीज एक्शंस पोल्यूट द एयर एंड वाटर, लेकिन ये जो काम है ये आलूदा कर देते हैं हवा को और पानी को. Instead, people should be encouraged to recycle, reuse and reduce waste. इसकी बजाय लोगों की हौसला अफजाई करनी चाहिए. People should be encouraged, लोगों की हौसला अफजाई करनी चाहिए, to recycle, कि वो चीज़ों को रिसाइकल करें, यानी दोबारा इस्तेमाल के काबिल बनाएं, रीयूज, उनको दोबारा इस्तेमाल करें, एंड रिड्यूस वेस्ट, और जो नकारा चीज़ें हैं, जो वेस्ट चीज़ें हैं, फजूल चीज़ें हैं, उनको कम करें. Additionally, मजीद ये schools and colleges can play a strong role by teaching students about environmental protection and involving them in plantation and cleanup campaigns. Additionally, मजीद ये कि schools और colleges, school और colleges जो हैं can play a strong role, वो एक मजबूत किरदार अदा कर सकते हैं by teaching, तालीम देकर students, तालिब इल्मों को about environmental protection, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के बारे में, एंड इन्वॉल्विंग देम, और उनको शामिल करके इन प्लांटेशन, शजरकारी में, दरख्त लगाने में, एंड क्लीन अप कंपेन्स, और जो सफाई करने की जो मुहिम है उनमें शामिल करके जो स्टूडेंट्स हैं, स्कूल और कॉलेजेस हैं, वो एक मजबूत किरदार अदा कर सकते हैं. यानी स्कूल और कॉलेजेस एक मजबूत किरदार अदा कर सकते हैं तीन तरह से. उनको टीच करके स्टूडेंट्स को एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के बारे में, एंड इन्वॉल्विंग देम, और उनको शामिल करके प्लांटेशन में, यानी शजरकारी में, एंड क्लीन अप कैंपेन्स, और सफाई की मुहिमात में. थ्रू दीज एफर्ट्स, स्टूडेंट्स बिकम मोर रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स. इन कोशिशों के जरिए जो स्टूडेंट्स हैं, तालिब इल्म हैं, वो बन जाते हैं ज़्यादा जिम्मेदार शहरी, हु केयर फॉर देयर सराउंडिंग्स, जो अपनी इर्द गिर्द का ख्याल रखते हैं, इर्द गिर्द की देखभाल करते हैं. नेक्स्ट जो है पैराग्राफ नंबर 6. इन एडिशन, स्ट्रॉन्ग environmental policies and effective planning are crucial in this regard. मजीद ये कि मजबूत जो माहौलियाती पॉलिसियाँ हैं और मौसर जो प्लानिंग है सॉरी मौसर जो प्लानिंग है, जो मनसूबाबंदी है, आर क्रूशल, वो ज़रूरी है इन दिस रिगार्ड, इस सिलसिले में. यानी मजबूत माहौलियाती पॉलिसियाँ और मौसर मनसूबाबंदी इस सिलसिले में बहुत ज़रूरी है. It is important to strictly enforce environmental laws and hold polluters accountable. ये अहम है to strictly enforce, के बड़ी सख्ती से लागू किया जाना चाहिए environmental laws, माहौलियाती कवानीन को, and hold polluters, और जो polluters हैं, यानी जो आलूदगी फैलाने वाले लोग हैं, उनको accountable, यानी जवाबदेह ठहराया जाए. यानी दो बातों की यहाँ कोई इम्पोर्टेंस की बात हुई है कि इम्पोर्टेंट है टू स्ट्रिक्टली इन्फोर्स इन्वायरमेंटल लॉज, के बड़ी सख्ती से जो माहौलियाती कवानीन हैं उनको लागू किया जाए, एंड होल्ड पोल्यूटर्स अकाउंटेबल, और जो पोल्यूटर्स हैं और जो यानी आलूदगी फैलाने वाले लोग हैं उनको जवाबदेह ठहराया जाए. At the same time, promoting the use of renewable energy sources such as solar and wind power can help reduce environmental damage.
ایٹ دا سیم ٹائم اس کے ساتھ ساتھ پروموٹنگ دا یوز آف، یہ ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے، بڑھانا چاہیے دا یوز آف رینیویبل انرجی، استعمال کو رینیویبل انرجی جو کہ قابل تجدید توانائی ہے، یعنی جس کو ہم جو ہے دوبارہ سے استعمال کر سکتے ہیں، اس کے جو ذرائع ہیں ان کے استعمال کو پروموٹ کرنا چاہیے۔ قابل تجدید توانائی کے جو استعمال کی جو چیزیں ہیں ان کو ہمیں بڑھانا چاہیے، سچ ایز جیسے کہ سولر اینڈ ونڈ پاور، شمسی اور ہوائی طاقت کین ہیلپ ریڈیوس انوائرمنٹل ڈیمیج، وہ ہماری مدد کر سکتے ہیں ماحولیاتی نقصان کو کم کرنے میں۔ لائک وائز اسی طرح امپاورنگ پبلک ٹرانسپورٹ، اسی طرح جو عوامی ٹرانسپورٹ ہے، یعنی عوامی پبلک ٹرانسپورٹ کے عوام کے جو عوام کے لیے جو ٹرانسپورٹ ہے اس کو، اس کا جو سسٹم ہے، اس کا جو نظام ہے، اس کو امپاور کرتے، یعنی اس کو بہتر بنا کر ہم کیا کر سکتے ہیں کہ انکریج پیپل، وہ لوگوں کی حوصلہ افزائی کرتا ہے ٹو ریلائی لیس آن پرائیویٹ ویکلس، کہ وہ کم ریلائی کریں، کم انحصار کریں آن پرائیویٹ ویکلس، اپنی جو نجی ان کی جو گاڑیاں ہیں ان پر وہ ان کا انحصار کم ہو اور وہ پبلک ٹرانسپورٹ کو زیادہ سے زیادہ یوز کریں۔ تو پھر کیا ہوگا، وچ جو پرائیویٹ ویکلز ہیں جب ان کا زیادہ یوز ہوتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے، وچ ریلیز ہارمفل گیسز انٹو دا ایئر، جو کہ ہوا میں خطرناک گیسیں جو ہیں وہ چھوڑ دیتے ہیں۔ ظاہر ہے جتنی زیادہ گاڑیوں کا استعمال ہوگا، جب لوگ پبلک ٹرانسپورٹ پہ ٹریول نہیں کریں گے اور اپنی پرائیویٹ ویکلز ہر کوئی استعمال کرے گا، تو وہ جو ہے زیادہ سے زیادہ گاڑیاں جب روڈز پہ آئیں گی تو ہارمفل گیسز جو ہیں ہوا میں وہ زیادہ شامل ہوں گی۔ بائی امپلیمنٹنگ دیز میئرز، ان اقدامات پر عمل کر کے نیشنل ایفرٹس کین موو فارورڈ ٹورڈ بلڈنگ اے کلینر اینڈ ہیلدیئر پاکستان، جو ہماری قومی کوششیں ہیں وہ بڑھ سکتی ہیں، ایک کین موو فارورڈ، وہ کس کی طرف بڑھ سکتی ہیں، ٹورڈ بلڈنگ اے کلینر اینڈ ہیلدیئر پاکستان، ایک صاف اور صحت مند پاکستان کی تعمیر میں یہ جو کوششیں ہیں ان پر یعنی بائی امپلیمنٹنگ دیز میئرز، ان اقدامات پر عمل کر کے ہم جو ہماری قومی کوششیں ہیں وہ بڑھ سکتی ہیں ایک صاف اور صحت مند پاکستان کی طرف، پاکستان کی تعمیر کی طرف۔ تو اسٹوڈینٹس یہ ہیں پیراگراف نمبر 5 اینڈ 6، اینڈ دا نیکسٹ ویڈیو جو ہے اس میں ہم نیکسٹ 2 پیراگرافس کو لرن کریں گے۔ آپ کو اگر میری کوئی بھی ویڈیو جو ہے وہ ہیلپ فل آپ کے لیے ثابت ہو رہی ہے تو میرے چینل کو آپ واچ کریں، سبسکرائب کریں پلیز، اور اوکے، اللہ حافظ۔